आप हैं दुनिया न्यूज के सिचुएशन रूम में आयला मलिक के साथ। आज हम कराची के हालात के पस मंजर में इस सवाल का जायजा लेंगे कि कराची के अमन की तबाही के पीछे कौन है। हालात और वाकयात को तेजी से शिया सुन्नी फसादात की जानिब ले जाया जा रहा है। यौम आशूर और चेलम के जुलूसों पर की जाने वाली दहशतगर्दी के बाद ये खौफ कम नहीं हुआ कि खुदा न खास्ता ऐसे मजीद वाकयात हो सकते हैं। मुल्क दुश्मन कुव्वतें पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के एजेंडा पर काम कर रही हैं, लेकिन इन गैर मुल्की दुश्मन कुव्वतों को मुल्क के अंदर से भी हिमायत हासिल है। पाकिस्तान की मईशत और सालमियत दोनों को खतरा लाहक है। पाकिस्तान को इन खतरात से कैसे बचाया जा सकता है, ये सवाल अब पहले से भी ज्यादा अहमियत इख्तियार कर चुका है। कराची के अमन के हवाले से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। मेरे साथ MQM का मौकफ जानने के लिए डिप्टी पार्लियामेंट्री लीडर सिंध असेंबली फैसल सब्जवारी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम फैसल, आप मुझे ये बताएं कि कराची में लॉ एंड ऑर्डर के मामले में MQM का कितना हाथ है? हाउ मच आर यू कंट्रोलिंग द लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन? वेल, आई बिलीव दैट लॉ एंड ऑर्डर एट द मोमेंट वो होम मिनिस्ट्री तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दोस्तों के पास है एंड दे आर कंट्रोलिंग द अफेयर्स। बट हम क्योंकि कोलिशन पार्टनर हैं तो इसलिए हम अपनी सजेशंस बिल्कुल गवर्नमेंट को देते हैं। इसके साथ साथ क्योंकि कराची की नेशनल असेंबली की 20 डायरेक्ट जो सीट्स हैं उनमें से 17 MQM ने जीती हैं 2008 के इंतखाबात में, तो हम स्टेक होल्डर बनते हैं लार्जेस्ट, और इस बुनियाद के ऊपर हम अपने कंसर्न्स और इश्यूज के हवाले से जो हल हैं वो क्या हो सकते हैं और अपनी सजेशंस वो सारी की सारी गवर्नमेंट को देते हैं। ग्राउंड पर एफर्ट करते हैं अपनी पॉलिटिकल प्रेजेंस के जरिए कि सिचुएशन को मजीद खराब होने से बचाया जा सके। फैसल, MQM ने ऑब्जेक्ट किया था ANP की प्रेजेंस का इन द PPP MQM कोर कमेटी ऑन द लोकल गवर्नमेंट। तो कल जो असफंदियार वली साहब से अल्ताफ हुसैन साहब ने बात की तो इसमें ये इशू रिजॉल्व हो गया? देखिए, पहली बात तो यह है कि असफंदियार वली साहब से जो कायद तहरीर जनाब अल्ताफ हुसैन की गुफ्तगू हुई है जी वो अल्लाह ने बड़ा करम किया है कि दोनों जो रहनुमा हैं और उन्होंने उसी विजडम और विजन का मुजाहरा किया है जिसका हम सबको भी करना चाहिए कि हम मामलात को बेहतरी की जानिब ले जाएं। और यही हम तवक्को करते हैं अपने तमाम सियासी दोस्तों से कि हमारे इख्तलाफात नजरियात की बुनियाद पर होने चाहिए, इशूज की बुनियाद पर होने चाहिए, वो डिस्कशन में आ जाएं, लेकिन उससे ज्यादा मामलात आगे नहीं जाएं। पहली बात तो ये है, और मुझे कभी उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला ऐसा ही होगा। पार्टी की प्रेजेंस इन द को कमेटी है। फर्स्ट ऑफ ऑल वी नेवर ऑब्जेक्टेड, और सेकेंडली देखिए, हाँ, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का इत्तेहाद इस मखलूत हुकूमत में जो हुआ है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हुआ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जहां ANP से भी इत्तेहाद किया, जमीयत उलमा इस्लाम से भी किया, उनका PMLN के साथ भी इत्तेहाद है, इसी तरीके से उनका MQM के साथ भी इत्तेहाद है। और हम ये समझते हैं कि तजावीज और सजेशंस अगर ANP की भी आती हैं तो वो यकीनन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ही आएंगी डायरेक्टली। ऐसा नहीं देखा मैंने। लॉ एंड ऑर्डर की हवाले से कराची शहर में इंक्रोचमेंट के हवाले से तो एक कमेटी है जिसमें ANP, MQM और पीपल्स पार्टी तीनों शामिल हैं, लेकिन जहां तक बल्दियाती उमूर या हुकूमती उमूर के ताल्लुक है, मेरे कतन इल्म में नहीं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ANP और MQM और फंक्शनल सबको साथ बिठा के कोई मीटिंग करनी चाहिए हो। जहां तक मुझे इल्म है वो सेपरेटली तमाम पार्टीज के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मीटिंग करती जी। ये जी प्रेस में रिपोर्टेड था, इसलिए मैंने ये इशू ब्रिंग अप किया। मैं ये कह रही हूं कि इस वक्त आप क्या समझते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन अब किस तरफ जा रही है और ये शिया सुन्नी सिचुएशन में तो नहीं तब्दील हो रही? देखिए आयला, कराची है 1 करोड़ 80 लाख से ज्यादा अफराद का शहर जिसमें पोलराइजेशन है बहुत ज्यादा, मल्टी एथनिक, मल्टी कल्चरल है, डिफरेंट स्ट्राटा ऑफ सोसाइटी आर प्रेजेंट। उसके इश्यूज भी बड़े डाइवर्सिफाइड हैं और डायनामिक हैं। उनको उसी तौर टेकअप करने की जरूरत है। जहां एक तरफ यहां क्राइम की वारदातें होती हैं, दुनिया के हर बड़े शहर में हो रही हैं, होती हैं बदकिस्मती के साथ, खा वो वेस्टर्न वर्ल्ड हो, लेकिन कराची शहर में होती हैं। यहां असलहे की आमद और मौजूदगी जहां एक इशू है, वहीं कराची शहर की जमीन मैं कहता हूं ड्रग्स से भी ज्यादा कीमती है और उन पर क्रिमिनल्स कब्जा करके किसी भी नाम पे, कभी वो सेक्ट के नाम पे, कभी रिलीजन के नाम पे, कभी
ایتھنیسٹی کبھی پالیٹکس کے نام پہ قبضہ کر کے بیچتے ہیں. فیصل, یو تھنک دیز آر کرمنل ایلیمنٹس اور یہ کوئی غیر ملکی عناصر نہیں ہیں جو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں, یہ بیسکلی کرمنلز ہیں؟ آئلہ دیکھیے, جہاں تک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کا تعلق ہے, I'm not talking about ان دہشت گردوں کے حوالے سے میں بات نہیں کر رہا ہوں جو دھماکے کر رہے ہیں ملک میں, لیکن کراچی میں جو یہ کرائم کا ایلیمنٹ ہے, مجھے نہیں لگتا کہ آن دا فیس آف اٹ اس میں کوئی غیر ملکی قوت ملوث ہو. وہ یقیناً تحقیقاتی ادارے اگر اس نتیجے تک پہنچیں گے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ خواہ وہ غیر ملکی ہو یا وہ پاکستانی ہو, a criminal is a criminal. اس کی کوئی ذات, کوئی زبان, کوئی سیاسی وابستگی, کوئی مذہب, کوئی مسلک نہیں ہے. کراچی میں شیعہ سنی کا کوئی ایشو نہیں ہے. یہ دھماکے ان لوگوں نے یقیناً کروائے کہ جو بدقسمتی کے ساتھ افغان جنگ کے بعد اس ملک میں فرقہ واریت اور اس کے بعد دہشت گردی کا ایک افریت آ گیا ہے, ایک مینس ہے, اور اس کا پورے ملک کو سامنا ہے. فیصل, اس وقت یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ بہت اہم طالبان کمانڈرز جو کہ پہلے ان کی حکومت میں بھی افغانستان میں سرو کر چکے ہیں, وہ کراچی میں بیسڈ ہیں اور وہ پختون پاپولیشن کو بہت موٹیویٹ کر رہے ہیں. تو آپ اس پہ کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ دیکھیے, یہ میڈیا رپورٹس ہیں اگر اور انٹیلیجنس رپورٹس بھی اگر کچھ ہیں, ہمارا سارا کانفیڈنس ہے پاکستان کی مسلح افواج اور پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے اداروں پر, اور ہماری پوری سپورٹ ہے حکومت پاکستان کو کہ اس ملک میں ہم نے صرف رہنا ہی نہیں ہے, ہماری آنے والی نسلوں نے مستقبل بھی یہیں سے وابستہ ہے. اس کو ہم نے بہت قربانیاں دے کے سب نے بنایا ہے. اسے بچانے کے لیے ہم مزید قربانیاں دینے پر بھی آمادہ ہیں. اس لیے ہم متحد ہو کے پاکستان کو دہشت گردی کے چنگل سے نجات دلائیں, خواہ وہ کسی بھی سارٹ کی دہشت گردی ہو. لیکن کئی قوتیں ایسی ہیں اور کئی پولیٹیکل پارٹیز کے جب بھی کراچی کے اندر امن و امان کی صورتحال خراب ہوتی ہے تو وہ ایم کیو ایم کو ان پرٹیکولرلی بلیم کرتے ہیں, تو اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں, ایک تو بڑی واضح وجہ ہے. وجہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم نے گزشتہ 9 انتخابات میں کراچی شہر سے کنزیکٹیولی 1987 سے 2008 تک کے انتخابات میں جب جب حصہ لیا ہے بھرپور کامیابی حاصل کی ہے. بہت ساری ان پولیٹیکل فورسز, خاص کر کراچی شہر میں آپ کو علم میں ہے کہ ریلیجو پولیٹیکل فورسز جو ہیں ان کا زور ہوتا تھا, تو وہ پولیٹیکلی فارغ ہو گئے اس شہر سے. اب وہ ایک ڈرٹی بلیم گیم میں اتر آئے ہیں. ان کا انٹرسٹ جو ہے, آپ کو پتا ہے کہ پاکستان نے جو ریجنل پالیٹکس کی, خاص کر مرحوم جنرل ضیاء صاحب کے زمانے میں, اس میں ان کا عمل دخل رہا ہے. تو اس لیے یہ ڈرٹی پولیٹیکل بلیم گیم ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں فیصل, لیکن اس وقت آپ لوگ ایک کولیشن میں ہیں اور حکومت میں بیٹھے ہیں, اور عام آدمی کو تو چھوڑے, اب شیخ رشید کے ساتھ جو کل ہوا ہے, کسی کو بھی کسی قسم کا تحفظ حکومت نہیں فراہم کر رہی. تو یہ ایک بہت غلط ٹرینڈ نہیں ہے؟ یہ بڑا افسوسناک ہے عائلہ. میں نے آج صبح سندھ اسمبلی میں یہ بات کھڑے ہو کے ایک بیان کی ہے ایم کیو ایم کی جانب سے کہ شیخ رشید صاحب پر قاتلانہ حملہ بہت افسوسناک اور مذموم واقعہ ہے, اور ہمیں بہت کچھ سوچنے پر مجبور کرتا ہے. دیکھیں, شیخ رشید صاحب نے کل بڑا ویہمنٹلی کہا, اور ایم کیو ایم بھی بارہا یہ کہتی ہے, اور اس ملک کا ہر جینوئن سیاسی ورکر یہ بات سمجھتا ہے کہ جبر کے ذریعے, ظلم کے ذریعے آپ پولیٹیکل وائس کو نہیں دبا سکتے. انفارچونیٹلی ہمارے یہاں انٹالرنس کے ٹرینڈز ہیں. ہم نے انیشیٹو یہ لیا ہے کہ ہم اپنے تمام سیاسی دوستوں سے, خواہ ہم ان سے اختلاف رکھتے ہوں یا اتفاق رکھتے ہوں, ہم ان سے بیٹھ کر مذاکرات کے ذریعے, گفتگو کے ذریعے ڈفرینسز کو کم سے کم کرنے کی ضرورت پہ ہم نے زور دیا, اور ایسا ہم نے شروع کر دیا ہے. تھینک یو ویری مچ فیصل سبزواری صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ساری قوتیں, پولیٹیکل فورسز مل کر کراچی کو دوبارہ ایک پرامن شہر بنا لیں گے. ناظرین, یہاں پہ ہم لیں گے ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.